बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कभी आपने देखा है आपकी फैमिली में या करीबी दोस्तों में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बार बार छींके मारते हैं, हर वक्त नाक में खारिश करते रहते हैं और हर वक्त उनकी नाक से जो है वो पानी बहना रहता है। वो किसी भी वजह से हो सकता है, चाहे वो किसी ख़ास मौसम की चेंजिंग में हो जाए या किसी ख़ास मुकाम पे पहुंच के उन्हें ऐसा शुरू हो जाता है। तो ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक एलर्जिक रिस्पॉन्स है जिसे हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। ये अमूमन एलर्जी की वजह से होता है। नाज़रीन, ये आपकी ज़िंदगी को इतना ज़्यादा डिस्टर्ब कर जाता है कि आपका दिल जो है वो ज़िंदगी से उचाड़ देता है। इसके अलावा आप ज़िंदगी से जो है उकताए हुए होते हैं और ज़िंदगी में कोई काम करने को दिल नहीं करता। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ये एलर्जी रिएक्शन होता किस तरह है, आप इसकी पहचान किस तरह कर सकते हैं और कुछ एहतियाती तदाबीर के आपको इससे कैसे बचा जा सकता है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर मीट्स डॉक्टर। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिए। नाज़रीन, जब जिन लोगों में ये एलर्जी का मसला होता है उनमें एक चीज़ होती है जिसे हम एलर्जन कहते हैं। ये वो एक्सपोजर है या समझ लें ये वो चीज़ है जो कि जिसे हमारा मुदाफ़ती निज़ाम जो है वो ये समझता है कि ये हमारा दुश्मन है, लेकिन वो दुश्मन नहीं होता। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये किस तरह होता है। कुछ लोग होते हैं जो कि स्पेशल किस्म के दरख्तों में जाते हैं, परिंदों में जाते हैं, तो उन्हें इसकी वजह से ये एलर्जन जो है उन्हें एक्सपोजर हो जाता है। इसके अलावा कुछ घास फूस में, इसके अलावा अगर आपके घर में कलीन है तो उस वजह से भी जो है उसकी डस्ट से भी जो है आप जो है वो ये एलर्जन स्टिमुलेट हो जाता है। इसके अलावा कुछ फंगल इन्फेक्शंस हैं जिनकी वजह से ये स्टिमुलेट हो जाता है। इसके अलावा अगर आपके घर में कोई पेट्स हैं तो इस वजह से भी ये जो है वो स्टिमुलेट हो जाता है। इवन के मैंने तो ये देखा है कुछ लोगों को खाने की वजह से भी जो है ये एलर्जन जो है वो स्टिमुलेट करना शुरू हो जाते हैं। ये एलर्जन होते किस तरह और ये किस तरह हमारी जो मुदाफ़ती निज़ाम को जो है मुतासर करते हैं। सबसे पहले जब हमें कोई एक्सपोजर होता है, मतलब किसी चीज़ हमारी जो नाक की झिल्ली है उसको टच करते हैं, जो कि समझ लें एलर्जी का सोर्स बनती है, जिसको हम पोलन भी कह सकते हैं या फिर ये एलर्जन है। अमूमन नॉर्मल इंसान जिनको एलर्जी नहीं होती उनका मुदाफ़ती निज़ाम जो है इसको जो है वो रिजेक्ट कर देता है या इसको कहता है कोई बात नहीं। लेकिन वो लोग जो जिनमें इसकी हसासियत जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, उनका जो मुदाफ़ती निज़ाम है वो समझता है कि उनके ऊपर शायद कोई एटम बम चल गया है या फिर बहुत बड़ा हमला हो गया और उसके नतीजे में वो फ़ौरन उस पे अटैक करते हैं। वो अटैक जो है वो हमारे जो मुदाफ़ती सेल हैं, जिन्हें मैस्ट सेल्स कहा जाता है, ये वो जो हैं ये उसके ऊपर अटैक करते हैं। ये अटैक किस तरह करते हैं, ये एक रतूबत खारिज करते हैं, एक हार्मोन खारिज करते हैं जिसको हम हिस्टामीन कहते हैं और यही वो चीज़ है जो कि जाके जो है इस पे अटैक करती है, जिसकी वजह से नाक से जो है वो पानी बहना शुरू हो जाता है। मैंने इस वीडियो में कुछ टर्म्स इस्तेमाल किए हैं। मुझे पिछली वीडियोस में लोगों ने कहा कि आप इंग्लिश बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, तो कुछ मेडिकल टर्मिनोलॉजी है जो कि बोलनी पड़ती है, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको उर्दू में एक्सप्लेन करूं कि ये एलर्जन, लेकिन एलर्जन की जो है इंग्लिश वो है नहीं, तो इसलिए मैं एलर्जन ही बोल रहा हूँ कि एलर्जन जो है जब हिस्टामीन उसके अगेंस्ट खारिज होगी तो जो है वो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो नाक बहना शुरू हो जाएगा। अब ये हिस्टामीन करता क्या है, ये हिस्टामीन जो है ये नाक की नालियों को फुला देता है, जिसकी वजह से जो है नाक अंदर से बंद हो जाता है और इसके साथ साथ नाक से सफ़ेद रंग का स्याल या मादा आना शुरू हो जाता है। दूसरे नंबर पे ये जो है नाक के अंदर जो हमारे असाब हैं जो कि छींक के असाब हैं उनको जो है इरिटेट करता है या छेड़खानी करता है उनके साथ, जिसकी वजह से हमें जो है या मुतासरा शख्स को है बहुत ज़्यादा छींकें आना शुरू हो जाती है। जब नाक के अंदर जो है नालियाँ का फैलाव होगा तो जो नाक की झिल्ली है वो भी फूलना शुरू हो जाएगी और अल्टीमेटली वक्त के साथ जो है वो आपके नाक को जो है बंद कर देगी, जिसकी वजह से आपका जो सांस लेना है वो मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा जब हिस्टामीन खारिज होता है तो समझ लें कि आपकी जो आंखें हैं वो रेड होना शुरू हो जाती हैं और जो है उनमें खारिश होना शुरू हो जाती है, क्योंकि नाक और आंखों का आपस में कनेक्शन है, जिसकी वजह से आंखें भी मुतासर होना शुरू हो जाती हैं। तो मुख्तसर आप लोगों के लिए ये है कि ये जो हिस्टामीन है ये हमारे मुदाफ़ती निज़ाम का गलत अलार्म है जो कि बजना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से हमें सिम्टम आना शुरू हो जाती हैं। लेकिन एक नॉर्मल इंसान के अंदर ये अलार्म बिल्कुल नहीं बजता। अब इसकी अलामात क्या हैं, आपको किस तरह पता लगेगा कि आपको एलर्जिक राइनाइटिस है, यानी कि एलर्जी की वजह से नाक से पानी बह रहा है। तो इसकी सबसे बड़ी अलामत यह है कि जब
آپ صبح صبح اٹھتے ہیں تو آپ کو مسلسل جو ہیں وہ چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اس کے بعد آپ کو جو ہے ناک کے اندر خارش بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کے علاوہ ناک سے سفید کلر کا جو ہے وہ پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ ریڈ ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور ان سے جو ہے پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی کانوں کے اندر جو ہے وہ خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور یہ عموماً ان کی وجہ سے ہوتا ہے یا تو موسم چینج ہو رہا ہو یا پھر کچھ خاص کھا رہے ہو یا کسی خاص جگہ پہ جو جاتے ہیں اس وجہ سے ان کو یہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی سونگھنے کی حس جو ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے، آنکھوں کے نیچے جو ہیں وہ ہلکے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں اور بار بار ناک صاف کرنے کی وجہ سے آپ کے جو نوز ہیں ان پہ جو ہے زخم بھی بن جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کو ہر وقت سر درد، تھکاوٹ اور آپ زندگی سے اکتائے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگر ان ساری علامات کے ساتھ آپ کو کھانسی بھی ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو استھما ڈیولپ ہو رہا ہے۔ اب اس کا علاج کیا ہے؟ اس کے جو ہیں وہ 3 طرح کے علاج ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے وہ ہے احتیاطی تدابیر یا بچاؤ، دوسرے نمبر پہ ہے ڈرگس اور تیسرے نمبر پہ ہے امیونو تھراپی۔ احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو گھر کے تکیوں کی وجہ سے یا پھر کسی اور وجہ سے ہے تو اپنے تکیوں کو جو ہے وہ اچھی طرح کور سے ڈھانپ دیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے گھر میں قالین ہے تو کوشش کریں کہ جو ہے گیلے کپڑے سے جو قالین کو اچھی طرح جو ہے وہ صاف کریں۔ تیسرے نمبر پہ جو ہے آپ سمجھتے ہیں آپ کو ڈسٹ سے الرجی ہے تو آپ ماسک کا استعمال کریں۔ اگر آپ نے پیٹس رکھے ہوئے ہیں تو کوشش کریں کہ انہیں بیڈ رومز میں بالکل بھی الاؤ نہ کریں کہ وہ آپ کے بیڈ روم تک آئیں تاکہ آپ کو جو ہے ان کے فضلات سے یا باقیات سے الرجی ہو سکے۔ اگر آپ کو ڈسٹ الرجی ہے، آپ گاڑی پہ سفر کرتے ہیں اور گاڑی کے شیشے بند رکھیں، ماسک کا استعمال کریں، جب بھی گھر آتے ہیں آ کے اپنے کپڑے چینج کریں اور لازمی نہائیں۔ اب دوسرے نمبر پہ ہے دوائیاں، وہ اینٹی ہسٹامین، یہ ہسٹامین کے اثر کو روکتے ہیں۔ ان میں جو ہے وہ آپ فکسوفیناڈین دے سکتے ہیں، آج کل نئی دوائیاں ہیں ڈسلوریٹاڈین یا لوریٹاڈین، یہ بہت اچھی ہیں، آپ اسے کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیزل سپریز ہیں ایزیلاسٹین، یہ سپرے جو ہیں یہ آپ ناک کی جھلی میں الرجی کی جو رسپانسبلٹی ہے اس کو کم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کارٹیکوسٹیرائڈ سپرے بھی ہیں جن میں جو ہے فلوٹیکاسون اور بیوٹیسونائڈ، یہ سپرے جو ہیں یہ سوزش کو کم کرتے ہیں، اور یہ جب بھی کوئی ڈاکٹر آپ کو پرسکرائب کرتا ہے تو یہ آپ لازمی استعمال کریں۔ وجہ یہ ہے کہ یہ صرف لوکلی سپرے ہوتے ہیں اور ان کے سسٹمک افیکٹ جو ہیں وہ بالکل نہیں ہوں گے، اور یہ آپ کیونکہ ناک کے اندر استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو یہ سوزش جو ہے وہ بہت اچھا کنٹرول میں کرتے ہیں اور آپ ان کو جو ہے لمبے عرصے تک جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ میس سیلز جو کہ ہمارے جو سمجھ لیں مدافعتی نظام کے جو ہیں سپاہی ہیں، ان کے جو ہے اسٹیبلائزر لیکوٹرائنز وغیرہ وہ بھی جو ہیں آپ استعمال کر سکتے ہیں تاکہ جو ہے وہ آپ ہسٹامین کے ایفیکٹ سے نہ تو خارج ہو اور نہ ہی اس کا ایفیکٹ آئے۔ آخر میں جو چیز ہے وہ ہے امیونو تھراپی۔ اس میں جو ہے آپ جس الرجن سے آپ کو الرجی ہوتی ہے وہ آپ کو جو ہے وہ ڈاکٹر پرسکرائب کرتا ہے کہ اس کی تھوڑی تھوڑی ڈوز جو ہے وہ کچھ وقفے بعد آپ لگواتے رہیں ایک لمبے عرصے تک، تاکہ آپ کے مدافعتی نظام یہاں تک جو ہے وہ سمجھ لے کہ یہ چیز میرے لیے جو ہے باڈی کے لیے نقصان دہ نہیں ہے اور وہ اس پہ رسپانس دینا جو ہے وہ چھوڑ دے۔ تو یہ ایک لمبا پروسیس ہے لیکن یہ بہت ہی کامیاب ہے اور اس سے آپ کے سمپٹمز جو ہیں وہ بہت اچھے کنٹرول میں آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین کچھ گھریلو ٹوٹکے بھی ہیں جنہیں آپ استعمال کر کے جو ہے یہ الرجک رائنائٹس سے جو ہے اپنی جان چھڑا سکتے ہیں۔ وہ ہیں کہ آپ لہسن کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ ادرک اور دار چینی کا قہوہ جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، رات کو سوتے وقت نیم گرم دودھ کے اندر ہلدی ڈال کے، یہ سارے اینٹی آکسیڈنٹ ہیں جو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے گھر میں خود کو بھاپ دے سکتے ہیں تاکہ آپ کی جو ناک کی جھلی ہے اس کی سوزش کم ہو سکے۔ اس کے علاوہ سلائن سے اپنا نیزل واش بھی کر سکتے ہیں یا پھر ایک ٹیوب آتی ہے جس سے آپ ناک کو اچھی طرح صاف بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین اگر یہ مسئلہ آپ کا پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہا تو پھر آپ کسی اسپیشلسٹ ENT اسپیشلسٹ کہ وہ لوگ جو کہ آنکھ ناک گلے کے اسپیشلسٹ ہیں ان سے کنسلٹ کریں اور اپنے آپ کو ڈائیگنوز کریں کہ آپ کو بیماری کیا ہے۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تھوڑا سا احتیاطی تدابیر استعمال کر کے، ماسک استعمال کر کے، اپنے گھر سے پیٹس کو آؤٹ کر کے، قالین کو ختم کر کے، یا وہ چیز جس سے آپ سمجھ رہے ہیں کوئی خوشبو ہے یا کچھ کھانا ہے جس سے آپ کو الرجی ہوتی ہے تو اس سے بچ کے آپ اس بیماری سے جو ہے وہ جان چھڑا سکتے ہیں۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔